जवार ने मिशाल को घर ड्रॉप किया था। वो अंदर जा रही थी कि जवार ने मिशाल का हाथ थामा और बोला, माई ब्यूटी, तुम्हें किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ, और तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, मेडिसिन लेकर आराम से सो जाना, ओके। जवार ने मिशाल का चेहरा थपथपाया। ओके, तुम अपसेट ना हो, आई विल बी फाइन, मिशाल ने कहा और अंदर की जाना बैठ गई। जवार भी मुस्कुराया और वहां से निकल गया। अभी जवार जा ही रहा था कि अचानक उसकी कार खराब होगी। वो बाहर निकला ताकि चेक कर सके कि क्या मसला हुआ है। सड़क काफी सुनसान थी, कोई भी जी रू का नामो निशान नहीं था। असल में कार का टायर पंचर हो गया था और ठीक भी सिर्फ मैकेनिक ही कर सकता था। उसके मोबाइल की बैटरी भी खत्म हो चुकी थी। सो उसने पैदल चलने का सोचा। अभी वो थोड़ा ही दूर गया था कि उसे रास्ते में एक शख्स खड़ा नजर आया। वो शख्स उसे काफी पुरइसरार लगा क्योंकि उसने फुल ब्लैक कलर के कपड़ों के साथ ही एक ब्लैक कलर का हुड पहना हुआ था। चेहरे पर भी ब्लैक कलर का मास्क था। वाहिद उस शख्स की आंखें नजर आती थी, वही गहरी नीली आंखें जिससे सबको एक खौफ सा महसूस होता था। जावार ने भी हुआ था, बल्कि उसे काफी अजीब भी लगा कि इतनी रात के वो यहाँ पर क्या कर रहा है। खैर, जाबार को मदद लेनी थी, सो उसने बोलना शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम भाई, एक्चुअली मेरी कार खराब हो गया और मेरे मोबाइल की बैटरी भी डेड है। मुझे एक इम्पोर्टेंट कॉल करनी थी, आपका मोबाइल मिल सकता है? हेलो, आप कुछ बोल नहीं रहे। उसके ये बोलने की देर थी कि सन्नाटेदार थप्पा उसके घर पर रसीद वो बामुश्किल उठ रहा था। साथ में बेहद हैरान भी था कि अचानक दो मुक्के उसके कान नाक पर पड़े। नाक से खून बहना शुरू हो गया। मुझे क्यों मार रहे हो तुम? मैंने क्या बिगाड़ा तुम्हारा? तुमने क्या किया है ये पूछो, क्या नहीं किया तुमने? मेरी मोहब्बत को मुझसे छीनने की कोशिश की, मेरी मिशाल को। मिशाल? कौन हो तुम? क्या ताल्लुक है तुम्हारा उसे? मेरी होने वाली मंगेतर है। ये बोलने ही वाला था कि उसने उसकी गर्दन दबोच ली। खबरदार जो अपनी गंदी जुबान से मेरी मिशाल का नाम भी लिया तो वो तुम्हारी नहीं है। तुम जो भी हो, तुम नहीं जानते तुमने किस पर हाथ उठाया। जावार मलक अवान नाम है मेरा, और मैं तुम्हारी वो हालत करूंगा कि तुम सारी जिंदगी याद रखोगे। तुमने जो करना है ना कर ले, मगर ये याद रखना कि मिशाल सिर्फ और सिर्फ मेरी है, यानी कि धराम दुरानी के। उसे अब सिर्फ मुझे मौत ही अलग कर सकती है, और जहां तक रही मुझे मारने की बात, तो पहले खुद को तो बचा ले मुझसे। ये कहकर उसने जावर के सर पर इतने जोर से वार किया कि उसका पूरा सर घूमता हुआ महसूस हुआ। दाइम ने जावर का गिरबान पकड़ा, उसके कान में सरगोशी करने लगा। आज हॉस्पिटल जाने की मोहलत दे रहा, आइंदा के बाद वो भी नहीं मिलेगी, कहकर झटके से छोड़ा और वहां से निकल गया। जावार सड़क के दरमियान होशो हर्ष से बेगाना पड़ा था। कुछ देर के बाद जावार के इर्द बहुत से लोग जमा हो गए, जिसमें से कुछ न्यूज एंकर और सहाफी भी मौजूद थे। खैर, किसी तरह से जावार को हॉस्पिटल पहुंचाया गया। आपको आगाह करते जाएं कि आज की अहम तरीन खबर के शहर के नामवर बिजनेसमैन जावर मलिक अवाम पर कल रात जानलेवा हमला हुआ। फिलहाल उनकी जान खतरे में है। अवाम से दुआओं की अपील है। मिशा के कानों में जब यह खबर पड़ी तो वो बात हुए हॉस्पिटल पहुंचे थे, आंसू जारी थे। वो बार बार जावर की सलामती की दुआएं मांगे थे। जावर का ऑपरेशन जारी था क्योंकि सर पर चोट काफी गहरी थी, जिससे या तो वो कोमे में जाने का या फिर मेमोरी लॉस होने का अंदेशा था। कुछ देर में डॉक्टर बाहर आया। क्या हुआ डॉक्टर? जावर कैसा है, ठीक है ना? मिशा ने फिक्रमंदी से पूछा। जी, ऑपरेशन कामयाब रहा, पेशेंट का होश आ गया है, कुछ देर में रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा। ओ थैंक गॉड, नो इज ही इज फाइन, मिशा ने कहा। दाम ने जब न्यूज सुनी तो हंस दिया। तूने मेरी रूह को मुझसे जुदा करने की कोशिश की थी जावर मलक अवान, तो एक गैरतमंद मर्द ये कैसे बर्दाश्त कर सकता कि कोई उसकी बहुत ही जल्द होने वाली बीवी की तरफ आंख उठाकर भी देखे? कहते हुए दाइम ने चेहरे पर एक इंतहाई खूबसूरत मगर इंतहाई खतरनाक मुस्कुराहट बिखर गए थे। जावर का होश आ चुका था। आप कैसा फील कर रहे हो? मिशा ने पूछा। जावर मुस्कुराया और बोला, तुम्हें देखने के बाद बिल्कुल ठीक। मिशा ने बेसाता पलके गिराई थी। तुम्हें किसने मारा? मिशा ने पूछा। चंद लम्हे वो मिशा के खूबसूरत चेहरे की जन्म देता रहा, फिर गोया हुआ। पता नहीं, होगा कोई बिजनेस में दुश्मन या फिर डैड से किसी का पंगा होगा। बहरहाल तुम फिक्र मत करो, मैं अब ठीक हूँ। जावर मुस्कुरा कर बोला तो मिशा भी मुस्कुरा दी। मां नूर को कुछ दिनों से व्हाट्सएप पर किसी की अनजान नंबर से मैसेजेस आ रहे थे। अभी भी मिशा को कॉल करने और जावर की हैरियत दरियाफ्त करने लगी थी कि अचानक मैसेज आया। मेरे सीने से लगकर सुन वो धड़कन जो हर पल तेरे मिलने का वार विरद करती है। मिशा ने जब ये मैसेज देखा तो शमशुर हो गई और सोचने लगे कि इतना बेबाक अंदाज कैसे हो सकता है। मुझे नहीं पहचाना जाने मन। फिर मैसेज आया। बकवास बंद करो घटिया इंसान, कौन हो तुम और मेरा नंबर कहाँ से मिला तुम्हें? इंसान हूँ और आपका नंबर आपकी फेसबुक आईडी से मिला जनाब। रिप्लाई आया। हो कौन तुम और क्या चाहती हो? मानूर बोली, आपकी तवज्जो जाने जान। घटिया इंसान, अगर एक और बार भी कोई वाहियात बात की ना तो सर तोड़ दूंगी तुम्हारा। वो हंस दिया था। उसकी हंसी को मानूर कैसे बोल सकती थी? जहर लगती है उसे ये हंसी। मीर अरसलान भट्ट तुम हो ना ये? मानूर ने पूछा। बिल्कुल जाने जाना, आपका गुलाम, आपका बंदा आपकी खिदमत में हाजिर है। देखो मीर,
میں تمہیں عزت سے سمجھا رہی ہوں، مجھ سے دور ہو ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔ اچھا کیا کرو گے تم؟ میں ڈیڈ کو بتا دوں گی، وہ تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ ہاں ہاں ہاں، میر کیا کر لگا کر صاحب، مطلب مجھے میرے ہونے والے سسر جی سے پٹواؤ گی؟ کوئی بات نہیں، تمہاری ہاتھ یہ بھی برداشت کر لوں گا، جانے میر، یو بلڈی آئی ول کل یو۔ مانور نے کہا۔ میر ہنسے جا رہا تھا، ایک دم وہ سنجیدہ ہوا۔ مانور گمبھیر آواز کے ساتھ بولا۔ مانور چپ ہو گئی۔ کل تم مجھ سے ملنے آؤ گی؟ پاگل سمجھ رکھا ہے کیا مجھے جو تم سے ملنے آؤں گی میں؟ سوچ لینا، نہیں تو میں کیا کروں گا؟ کیا کرو گے؟ تمہیں تمہارے گھر سے اٹھا کر لے کر جاؤں گا، اور یہ مذاق نہیں ہے مانور۔ مانور کی آنکھیں پھیل گئی۔ سوچ لو، ویسے بھی تمہارے گھر کا راستہ بھی پتا ہے مجھے۔ مانور نے بنا جواب دیے موبائل فون بند کر دیا۔ اگر سچ میں اس لوفر کو پتا ہوتا کہ یہ کیا کرے گا، سوچ کے مانور ڈر سی گئے۔ میر یار، تو جس آفس میں جاب کرتا ہے وہاں مجھے بھی کرنی ہے۔ میر کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ کیا تم اور جاب؟ ہاں کیوں نہیں، تیری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں یار، مجھے کیا ہونا ہے، جاب کیوں نہیں کرنی تجھے؟ مثال کے لیے کیوں؟ جب شادی کروں گا تو اس کے خرچے، گھر کے خرچے، دادی کی میڈیسن وغیرہ وغیرہ، کیسے ہوگا یہ سب؟ اچھا اب تک یہ آئیڈیا کیوں نہیں آیا تجھے؟ اور اتنا یقین کیسے تجھے کہ مثال سے تیری ہی شادی ہوگی؟ تم مجھے اچھے سے جانتا ہے، جو کام میں کرنے کا سوچ لوں اس کو کر کے دم لیتا۔ اور رہی بات آئیڈیا، یار اب آ گیا نا تو بتا، بات کرے گا کہ نہیں؟ اوکے بڈی، میں کروں گا بات، امید ہے کہ کام ہو جائے گا۔ ویسے بھی ماشاءاللہ بہت ہی ٹیلنٹڈ ہے، میر مسکرا کر بولا، جس پر دائم بھی مسکرا دیا تھا۔ رات کو مشاق سونے کے لیے اپنے کمرے میں آئی تھی۔ کپڑے چینج کرنے کے بعد وہ سونے ہی لگے تھے، اس کے کمرے کی لائٹ اچانک آف ہوئی اور وہ ابھی موبائل کی ٹارچ لائٹ آن کرنے ہی لگے تھے، کسی نے پکڑ کے دیوار کے ساتھ لگایا اور بولا، لٹل فیری، مشال اپنی جگہ پر کام کرائے گی۔ کون ہو تم؟ نہیں پہچاننا مجھے؟ دائم، اوف کتنی پیاری ہو تم، اور تمہارے منہ سے میرا نام کتنا خوبصورت لگتا ہے، مائی لٹل فیری۔ اس نے اپنا انگوٹھا مشال کے سر سفید گردن پر پھیرا۔ مشال کا جسم میں کرنٹ سا دورا تھا۔ آپ پلیز میرے پاس مت آیا کریں، مشال نے ڈرتے ڈرتے کہا تھا۔ اس کے کہنے کی دیر تھی کہ دام نے اس کے کمرے میں ہاتھ ڈال کر اپنے ساتھ لگایا۔ مشال کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ آج بول دیا جانے جا، آئندہ کے بعد ایسا کچھ بولا نا تو تم مجھے اچھے سے سمجھ چکی ہو، اتنا تو اندازہ ہوگا نا تمہیں۔ مشال نظر کر رہ گئی تھی، اس کی گرم سانسیں وہ بآسانی اپنے چہرے پر محسوس کر سکتا تھا۔ مشال کو چاند لمحے یوں ہی دیکھنے کے بعد وہ بولا، مائی لٹل فیری، میرا جب دل چاہے گا تمہارے پاس، تمہارے قریب آؤں گا، جس طریقے سے چاہے اسی طریقے سے آؤں گا۔ تم مجھے خود سے نہ الگ کر سکتی ہو نہ مجھ سے دور جا سکتی ہو۔ اگر تم نے ایسا کچھ بھی کیا نا تو قسم اس پاک ذات کی، تمہاری سوچ سے بھی بڑھ کر برا کروں گا۔ یہ بات یاد رکھنا، دائم درانی سے تم کہیں نہیں چھپ سکتی، میں تمہیں کہیں سے بھی ڈھونڈ نکالوں گا، کیونکہ تم پر صرف اور صرف میرا حق ہے۔ تمہاری ہر سانس صرف مجھ سے جڑی ہے، تم مجھ سے شروع ہو کر مجھ پر ختم ہوتی ہو۔ دائم کی شدت، اس کی دیوانگی، اس کی جنونیت دیکھ کر مشال حیران رہ گئی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی اس کے لیے کوئی اتنا شدت پسند بھی ہو سکتا ہے، اس نے ایسا کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ مشال جب مزاحمت کرنے کی کوشش کی تو دائم نے اس پر گرفت مضبوط کر لی۔ مشال نے ڈر کر آنکھیں بند کر لی اور دائم اس کی حرکت پر مسکرا رہا تھا۔ وہ جھکا اور بار بار اس نے اپنا لب اس کی آنکھوں پر چھوڑا۔ مشال کی جان فنا ہو گئی تھی۔ پھر دائم نے اس کی نوز پن پر اپنے لب رکھے تھے اور مشال نے دائم کی شرٹ کو مضبوطی سے جکڑ رکھا تھا۔ دائم کی نظر اس کے گلابی ہونٹوں پر تھی، مگر پھر کچھ لحاظ کرتے ہوئے اس نے اپنا ارادہ ترک کر دیا اور اگلے ہی لمحے اسے خود میں بیچ لیا، پھر آہستہ سے چھوڑ کر ویسے ہی چلا گیا جیسے آیا تھا۔ مشال کا تنفس بجھنا سے بگڑ چکا تھا، وہ ایک ہی سانس میں پانی پی گئی تھی، لیکن اس کا یہ سب فیل تب کیوں نہیں ہوتا جب زاور کے پاس آتا تھا۔ بے شک ان کی شادی نہیں، مگر کئی دفعہ زاور نے بھی مشال کا ہاتھ پکڑا تھا، تو اسے یہ سب کیوں محسوس نہیں ہوتا؟ جب دائم اس کے قریب آتا اس کی دھڑکنیں کیوں تیز ہو جاتی تھی؟ کیوں اس کا دل چیخ چیخا کہتا کہ ہاں یہی ہے؟ آخر ماجرا کیا تھا؟ دائم کی شدتوں نے، اس کے دیوانے پن نے، اس کی جنونیت نے مشال کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ صبح مانور کو کالج جانا تھا۔ دراصل اس کی کچھ فرینڈز نے ایک چھوٹا سا گیٹ ٹو گیدر رکھا تھا۔ مشال نہیں جانا چاہتی تھی، وہ رات والے قصے کو بلا نہیں پاتی، مگر مانور اس کی باقی فرینڈز کی ضد پر اس کو جانا پڑا۔ مانور اور مشال نے سیم ڈریسنگ کی تھی، دونوں نے براؤن کلر کے فراک پہن رکھے تھے۔ مشال اپنی کار میں الگ سے آئی تھی، جبکہ مانور بھی الگ سے آئے تھے۔ مانور کی کار راستے میں خراب ہو گئی تھی تو وہ ورک شاپ چلی گئی۔ اتفاق سے میر بھی وہیں سے گزرا تھا۔ مانور تو اسے دیکھا نہیں، مگر اس نے مانور کو دیکھ لیا تھا، مگر سامنے نہیں آیا۔ تقریباً 15 منٹ کے بعد مانور کی کار ٹھیک ہو چکی تھی، وہ بیٹھی اور کار کو زن سے اڑا کے لے گئے۔ میر نے بائک پر مانور کا پیچھا کیا۔ یہاں کہاں رہ گئی ہو تم؟ مانور کب سے ویٹ کر رہی ہیں ہم تمہارا، مشال اور باقی لڑکیاں بولی۔ سوری گائز، ایکچولی کار خراب ہو گئی تھی، سو اس لیے۔ اوکے نو پرابلم، اب جلدی چلو، سب ایک ساتھ بولے۔ اوکے چلو، مانور مسکرا دیتی۔ او ہو یار، کینڈلز تو اوپر ہی رہ گئے،
अच्छा तुम लोग वेट करो, मैं लेकर आती हूँ, क्या अपना फ्राक संभालती मानूर ऊपर की जाना बढ़ गई थी। कॉलेज में फर्स्ट फ्लोर पर कोई नहीं था, सब क्लासेस रूम्स खाली थे क्योंकि सब क्लासेस के एग्जाम्स ऑलरेडी हो चुके थे। तो बस जो थोड़े स्टूडेंट्स थे वो नीचे वाले पोर्शन में थे। वो भी क्लास में दाखिल हुई थी कि पीछे से उस किसी ने रूम का लॉक लगा दिया। उसने घबरा कर देखा तो मीर खरा मुस्कुरा रहा था। तुम घटिया इंसान, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसा करने की, और तुम मेरा पीछा कर रहे थे ना, है ना, फॉलो कर रहे थे ना मुझे। जाने जाना ठीक है, वैसे भी मैंने लास्ट नाइट कहा था ना कि मुझसे मिलने ना ही तो मैं आ जाऊंगा, कहकर वो आगे बढ़ने लगा। देखो मुझसे दूर हो, तुम पास मत आना मेरे। वो पीछे पीछे होती दीवार से जाकर लगी। ओह फल्ला, उसको भी अभी ही दरमियान में आना था। मानूर ने सदमे में कहा। मीर ने दोनों हाथ मानूर के इर्द गिर्द रखकर उसकी फरार होने की राहें मुस्तहिद करते हुए उसकी खूबसूरत बड़ी ब्राउन आंखों में देखने लगा। मानूर के दिल ने रफ्तार पकड़ी थी। बहुत ही हसीन लग रही हो मेरी हसीना, मीर ने हमार आलूत लहजे में कहा था, और मानूर उसको खुद पर जूते हुए देखकर फौरन उसके हसास से निकली कि मीर ने मानूर का दुपट्टा अपने गिफ्ट में ले लिया। नाचार उसको पीछे होना पड़ा। मानूर की कमर मीर के सीने से लगे थे। मानूर का तनफ्फुस घुटना से बिगड़ा था। मीर ने उसके लंबे खुले बालों को कान के पीछे रास्ते में सरगोशी करने लगा कि अचानक उसकी नजर उसके खूबसूरत सफेद गर्दन पर पड़ती है। तो वह बोलने लगा, मैसर हो अगर तेरी गर्दन, मैं तुझ में खून का कतरा ना छोड़ो। मीर के इतने बेबाक अंदाज पर वह हैरान रह गई थी। कमीने इंसान, छोड़ मुझे, ये वाहियात बातें जाकर अपनी बीवी से करो। मानूर फट पड़ती। लो भाई, अपनी बीवी से ही तो कर रहा हूँ। ओ प्लीज, ये बातें कहीं और जाकर करो। वो एकदम सीधी हुई थी। और तुम क्या समझते हो, हाँ मैं कोई वाइफ हूँ जो जब चाहे मेरे करीब आओगे? अच्छी तरह जानती हूँ मैं, तुम जैसे मिडिल क्लास लोगों को पैसा देखा नहीं और शुरू हो गया। मीर उसकी बातें खुद पर सब किए हुए सूरज चेहरा लिए हुए सुन रहा था। वैसे भी तुम जैसे 2 टके के लड़कों को अच्छी तरह जानती हो, अपनी रातें रंगीन करने के लिए हर जगह मुंह मारती हो। बस, मीर धारा था, एक लफ्ज और नहीं। मानूर, हाँ मेरी मोहब्बत को बहुत ही गालियां दे ली हैं तुमने। मानूर एकदम सहमे थे। और क्या कहा तुमने? रातें रंगीन करता हूँ मैं अपनी? तो मेरी जान अभी तक मैं अपने हाथ में हूँ, पर अब नहीं रहूंगा। ये कहकर मीर मानूर पर झुकने ही वाला था कि सन्नाटेदार थप्पड़ पड़ा था, और मानूर से वह चेहरा सूरज चिरा लिए उसके जान लहू टपकाती आंखों से देख रहा था। एकदम वो आगे बढ़ा और मानूर की बाजू पकड़कर दबोचा। ये जो थप्पड़ तुमने मारा है ना मानूर खान, जिसका पछतावा अब तुम में उम्र बढ़ रहेगा। अब तुम्हें मैं बताऊंगा कि ये मिडिल क्लास मीर अरसलान भट्ट क्या क्या कर सकता है। सो बी रेडी फॉर द नेक्स्ट मूव, कहकर उसने झटके से छोड़ा और वहां से निकलता चला गया। मानूर की आंखें मीर के दहशत से फैल गए थे। मानूर अपनी अथल पथल होती सांसों के साथ ही नीचे आई थी। यार मानूर कहाँ रह गए थे? मिशाल कौफर से बोली। वो क्या? वो नूर जानी, आर यू ओके? मिशाला फिक्रमंदी से पूछा। यस आई एम ओके। वो भागती भागती नीचे आई ना, इसलिए सांस भूल गई। मानू ने बामुश्किल मुस्कुराते हुए कहा, और हाँ ये लो कैंडल्स। मिशाल बाकी लड़कियों की तरह मतवज्जो हुई। मानू को सच में मीर से खौफ आने लगा था। मीर वापस घर आया था। उसका गुस्सा किसी तरह भी कंट्रोल नहीं हो रहा था। उसने गुस्से में परफ्यूम की बोतल और मिरर को तोड़ा। फिर भी गुस्सा था कि कम होने का नाम नहीं ले रहा था। ये तुमने अच्छा नहीं किया मानूर, मेरी पाक मोहब्बत को अपने पांव तले रोंद कर मुझ पर इतना घटिया इल्जाम लगाया। जितनी शिद्दत से मोहब्बत की थी ना मैं, ये इससे भी कहीं शिद्दत से नफरत करूंगा इंशाल्लाह। जितनी अजियत मैंने सही है ना, उससे दुगनी अजियत दूंगा तुम्हें। जिस शिद्दत से मैंने तुमसे मोहब्बत की ना, उससे कहीं ज्यादा शिद्दत से नफरत करूंगा। ये मेरा वादा है तुमसे। मीर गिरने से अंदाज में बैठ पर लेटा। एक आंसू उसकी आंख से निकलकर उसके बालों में जज्ब हो गया था। मानूर अपने रूम में आई। लंच काट के अचानक रूहान उसके कॉलेज फ्रेंड्स कम पाई, ज्यादा उसकी कालाई थी। अस्सलाम वालेकुम नूर, कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताओ? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ होती हो आजकल, नजर नहीं आती। बस बाहर निकलने को दिल नहीं करता। अच्छा मिशी कैसी है? हाँ ठीक है वो भी। अच्छा नूर, एक काम था तुमसे। एक्चुअली कल रूहान के मंगेतर की बर्थडे है, तो मैं उसके लिए कोई गिफ्ट लेना चाहता हूँ, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कौन सा लूं। तुम हेल्प करोगी मेरी? हाँ क्यों नहीं, आफ्टर ऑल मेरी भाभी की बर्थडे है। मानूर मुस्कुरा कर बोली। अच्छा ओके। अब भाभी आगे होगी, भाई को कोई लिफ्ट ही नहीं करवाता। रूहान ने प्यार भरा शिकवा किया और मानूर हंसी। वो बोली, मजाक कर रही थी भाई। रूहान मुस्कुराया, बोला आज शाम 5 बजे तैयार रहना। ओके डन। मानू ने मुस्कुराकर कॉल डिस्कनेक्ट की थी। दाइम बहुत खुश था। दादी जान आपसे एक बात करनी है। हाँ हाँ मेरा चांद बोलो। दरअसल आपके लिए बहू ढूंढ लिया मैंने। अच्छा, नाम बताओ उसका। मिशाल शाह। माशाल्लाह, नाम तो बहुत खूबसूरत है। आयमा बेगम
مسکرا کر بول تھی، اچھا دادی ایک بات اور ہے۔ کیا بات ہے؟ وہ دراصل مشال لوگ امیر ہیں بہت، پر بیٹا تو جانتا ہے نا ہماری اتنی حیثیت نہیں ہے، مگر دادی پلیز میری خاطر پلیز، پہلے کبھی تیری کسی بات سے انکار کیا ہے؟ تھینک یو سو مچ دادی، آئی لو یو۔ دائم نے ایما بیگم کے ہاتھ چوم لیے تھے جبکہ وہ مسکرا دی تھے۔ ماں نور مال میں روحان کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی، اس بات سے بے خبر کہ وہ کسی کی نظروں کے حساب میں ہے۔ میر کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ تھینک یو سو مچ نور۔ روحان نے نور کے ہاتھ پکڑ لیے تھے۔ میر کا دل کیا کہ جا کر اس کے دان توڑ دے، مگر فی الحال یہ ممکن نہیں تھا۔ غصہ تو تب حد سے زیادہ بڑا جب نور نے بھی اس کا ہاتھ روحان کے ہاتھ پر رکھا تھا۔ دونوں گاڑی میں بیٹھے تھے اور گاڑی میر کی نظر سے کچھ ہی پل میں اوجھل ہو گئے تھے۔ دراصل نور کے موبائل پر جی پی ایس آن تھا، اس لیے میر کو اس کی لوکیشن کا پتہ چلا اور وہ وہاں مال پر پہنچا تھا۔ رات کو نور سونے کے لیے لیٹی تھی، اس کو ابھی سوئے بھی آدھا گھنٹہ ہی گزرا تھا کہ کوئی چپ چاپ کھڑکی سے اس کے کمرے میں داخل ہوا۔ چاند کی روشنی میں اس کے سر و سفید رنگت مزید نکھر گئی تھی۔ بلا شبہ وہ کوئی حور ہی تھی۔ اس کے ہونٹ کے نیچے والا تل واللہ جان لیوا ثابت ہو رہا تھا میر کے لیے۔ بے ساتھ اس نے آگے بڑھ کر اس کے دل کو چھوا۔ وہ نیند میں قسم آئی کہ اچانک میر کے چہرے کے تازہ سہت ہوئے۔ اس نے جھٹکے سے بازو سے پکڑ کر نور کو اپنے سامنے کھڑا کیا۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی، مگر سامنے اندھیرا تھا اور ایسے میں اس کے کمرے میں یہ کون شخص گھس آیا تھا؟ کون ہو تم؟ نور نے پوچھا، مگر جواب نہ ملا۔ جواب نہ ملنے پر وہ سائڈ لیمپ آن کرنے لگی تھی کہ اچانک میر نے اسے بازو سے پکڑ کر دیوار کے ساتھ لگا دیا اور خود لیمپ آن کیا۔ تو تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ مارم اس لڑکے کے ساتھ کیوں ہنس ہنس کے باتیں کرتی ہے؟ کیا لگتا ہے وہ تمہارا؟ کیا رشتہ ہے تمہارا اسے؟ میر نے سخت لہجے میں پوچھا۔ وہ میرا جو کوئی بھی لگتا ہو، تم اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑنا چاہیے، مانو نے بے خوف ہو کر بولی۔ اب کی بار میر نے دونوں بازو نور کے ارد گرد رکھے اور تھوڑا جھک کر بولا، مجھے فرق پڑتا ہے، بہت فرق پڑتا ہے، اور آئندہ کے بعد مجھے تم اس کے ساتھ نظر مت آنا، نہ محرم ہے تمہارے لیے۔ گاٹ مائی پوائنٹ کہہ کر جانے ہی لگا تھا کہ مانور بولے، تم کون سا میرے محرم ہو؟ میر نے ایک نظر اس کی جانب دیکھا اور پھر اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے خود سے قریب کیا۔ وہ اس سے اچانک سی افتاد کے لیے تیار نہ تھی، اس لیے سیدھی اس کے سینے سے لگے۔ چلو تمہاری یہ خواہش بھی جلدی پوری کرتے ہیں، مگر ایک بات یاد رکھنا کہ مجھے میری چیز ہوا، پھر وہ کوئی چیز ہو یا پھر کوئی جیتا جاگتا انسان، شراکت پسند نہیں ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ہونٹوں پر لگے ہوئے لپ گلوز کو بے دردی سے رگڑا اور الٹے قدموں سے واپس پلٹ گیا۔ مانور کی آنکھوں سے بے شمار اشکوں کی برسات ہونے لگے۔ یا اللہ کس مشکل میں ڈال دیا مجھے، اسے کہتے ہوئے روتے وہ نیند کی وادی میں اتر گئے تھے۔ اگلی صبح جب دائم کی آنکھ کھلی تو دیکھا کہ کافی لیٹ اٹھا تھا۔ کیمرے میں چیک کیا تو مشاق کہیں پہ دکھائی نہ دی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، کہاں جا سکتی ہے اس ٹائم؟ دن کے 12 بج رہے تھے۔ آج کا دن دائم کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ تھا کیونکہ آج اس نے اس کی دادی نے مشال کے لیے اس کا پرپوزل لے کر جانا تھا۔ سو وہ شاور لینے چلا گیا۔ دراصل مانور اور مشال کی ایک فرینڈ کی بہن کا ریسیپشن تھا تو وہ دونوں وہ اٹینڈ کرنے گئے تھے۔ دائم اور اس کی دادی دونوں شام مینشن پہنچ چکے تھے۔ گارڈ نے انہیں باہر روک لیا تھا۔ اندر پوچھنے گیا، صاحب وہ کچھ لوگ آئے ہیں باہر، مشال بی بی کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا تم ان کو ڈائننگ روم میں بٹھاؤ، آتا ہوں میں، عفان شاہ نے کہا۔ جی بہتر صاحب۔ دونوں اندر ڈائننگ روم میں بیٹھے تھے۔ السلام علیکم انکل، دائم نے کہا۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم بھائی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ لوگوں کو کوئی بات کرنی تھی مشاق کے بارے میں؟ جی بھائی صاحب، یہ دائم ہے میرا پوتا، یہ آپ کی بھتیجی مشاق کو پسند کرتا ہے، اسے شادی کا خواہش مند ہے۔ کیا ہوش میں تو ہیں آپ؟ یہ کیا بکواس کر رہی ہیں؟ آپ اپنے پوتے کو دیکھیں اور میری بھتیجی کو دیکھیں، ہماری حیثیت میں زمین آسمان کا فرق ہے، اور تم 2 ٹکے کے لڑکے اپنے اوقات بھول گئے ہو کیا جو عفان شاہ کی پوتی سے شادی کے خواہش مند ہو؟ دائم خود پر ضبط کیے سب سن رہا تھا جبکہ آئمہ بیگم کو اپنی اس قدر بے عزتی دیکھ کر ان کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ کتنے ارمان تھے ان کے اپنے پوتے کو شادی لے کر۔ مشال کہاں ہے؟ مجھے بات کرنی ہے اسے، وہ تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، اور اس نے مجھے پہلے ہی سب کچھ بتا دیا کہ تم کیسے اس کے پیچھے پڑے تھے، مگر اس نے یہی کہا ہے کہ وہ زاور سے پیار کرتی ہے اور اسی سے شادی کرے گی، اور تم بڑھیا اپنے 2 ٹکے کے پوتے کو لے کر نکل جاؤ یہاں سے، ورنہ دکے مار کر نکلواؤں گا تم دونوں کا۔ یہ کہہ کے اس نے آئمہ بیگم کو پیچھے کی جانب دکھا دیا۔ وہ پیچھے کی جانب جا گئی تھی۔ دادی، دائم چلایا تھا، ان کی ایک لکیر ان کے سر سے نکل رہے تھے۔ دائم نے لہو ٹپکاتی ہوئی آنکھوں سے عفان شاہ کو دیکھا۔ ایک لمحے کے لیے وہ بھی اس سے خوفزدہ ہو گئے تھے۔ اس نے اپنی دادی کو اٹھایا اور باہر نکل گیا۔ ہاسپٹل میں چل چل کے اس کے پاؤں شل ہو گئے تھے۔ عفان شاہ سے اسے نفرت محسوس ہوتی۔ اتنے میں ایک نرس باہر آئی اور بولی، مسٹر دائم آپ کے پیشنٹ کی حالت خطرے میں ہے، وہ آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہے۔ دائم اندر کی جانب بھاگا۔ دادی پلیز آنکھیں بند مت کرنا، آپ کا دائم آپ کے پاس ہے، آپ کے بنا نہیں رہ سکتا، پلیز دادی۔ دائم میرے بچے، میرا آخری وقت آ گیا، مجھ سے کوئی بھی غلطی ہوئی ہو
तो मुझे माफ़ कर देना, ये लड़ाई तुम्हारी है, उसे तुम्हें अकेले ही लड़ना है। वादा करो कि तुम कभी हिम्मत नहीं हारोगे, कभी कमज़ोर नहीं पड़ोगे, वादा करो। आयमा बेगम की सांसें उखड़ रही थी। मैं वादा करता हूँ दादी, पर प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाएं, आपके अलावा मेरा कोई नहीं है इस दुनिया में, प्लीज़ दादी। दाइम कह ही रहा था कि आयमा बेगम की रूह परवास कर चुके थे। दादी, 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 कुछ बोल क्यों नहीं रही आप? जवाब देना दादी, प्लीज ऐसा मत करें। डॉक्टर, डॉक्टर, दाइम चीहा था। देखे ना डॉक्टर, दादी मेरी बातों का जवाब नहीं दे रही। सॉरी मिस्टर दाइम, बट शी इज नो मोर। दाइम कुर्सी पर गिरने के अंदाज में बैठा था और अम्मा बेगम को गले से लगाकर चीहा था। दादी। पूरा हॉस्पिटल दाइम तुरानी की चीहों से लरज उठा था। मिशाल शाह, दाइम चीहा था, और ये अच्छा नहीं किया तुमने मेरे अंदर की शैतान को जगाकर। बहुत बड़ी गलती कर दिया तुम लोगों ने। नीली आंखों में खून उतर रहा था, आंखों से आंसू मुसलसल जा रहे थे। वो रोते हुए एक मासूम सा बच्चा लग रहा था जो कहीं खो जाता है, उसे वापस लौटने का रास्ता मालूम नहीं होता। उसकी आंखों से खून टपक रहा था। खौफ, शदीद खौफ महसूस हो रहा था इसे इस टाइम। आज से उल्टी गिनती गिनना शुरू कर दे अफांजा, तुझे बर्बाद ना कर दिया तो मेरा नाम ही दाइम तुरानी ने। तेरी भतीजी को तेरी आंखों के सामने से उठाकर लेकर जाऊंगा और तू कुछ नहीं कर पाएगा। आज से दाइम तुरानी की जिंदगी का मकसद सिर्फ और तुझे बर्बाद करना है। एक अज़म से कहता हुआ दाइम तदबीर का इंतजाम करने लगा। जब मीर को पता चला तो वो भागता हुआ दाइम के पास पहुंचा। उसे बहुत ही दिलासा दिया। जब दाइम की हालत संभली तो उसने खुद उसे जाने को कहा, क्योंकि वो किसी पर बोझ नहीं बनना चाहता था। आयमा बेगम को गुजरे हुए एक हफ्ता गुजर चुका था और दाइम खुद को काफी हद तक नॉर्मल कर चुका था। मिशाल हैरान भी थी और खुश भी कि उसने एक हफ्ते में दाइम ने उसे बिल्कुल भी तंग नहीं किया था, मगर उसे क्या पता था कि यह तूफान से पहले आने वाली खामोशी है। अफवाह शाह मिशा के कमरे में दाखिल हुए। अरे चाचू, आप खड़े क्यों हैं, आए ना। मिशा मुस्कुराकर बोली। मिशी बेटा, एक्चुअली मुझे आपसे कुछ बात करनी है। जी जी चाचू, कहें। बेटा, वो आपकी जमीन है जो हम सेल करने का इरादा रखते थे। दरअसल एक पार्टी वो जमीन खरीदना चाहती है। मिशा सोच में पड़ गई। क्या काम करते हैं वो? मिशा ने सवाल किया। प्रॉपर्टी डीलर्स हैं। अच्छा, और कीमत कितनी देनी है उन्होंने? 15 करोड़। ठीक। क्या ख्याल है फिर आपका? बेटा, मैं क्या कह सकता हूँ, आपकी चीजें आप खुद फैसला करें। ओके डन। उनको कॉल करके यस बोल दें। चलते हैं फिर कल। ओके बेटा। अफान शाह के चेहरे पर एक शाताना मुस्कुराहट ने अहाता किया, जबकि दाइम उनके कल के प्लान को देते हुए अपना प्लान तैयार करने लगा। अब बस उसे सुबह का इंतजार था।